बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, 2025 हस्बे मामूल कौम को रुलाता हुआ चले गया और 26 मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान में अमन कायम करे, जालमों का खात्मा करे, हर मुहिब्बे वतन की हिफाजत करे। दुनिया में जहां जहां मुसलमान है, अल्लाह ताला उन सब की मुश्किलात दूर करे और अमन कायम हो दुनिया में, नाहक इंसानों का खून खत्म हो। नाज़रीन, बात शुरू करने से पहले 25 रुलाता गया, 26 की दुआ मैंने कर दी। खंडरात बता रहे हैं अमारत आली शान थी, बंद कमरों में होने वाली गुफ्तगू के निजाम लपेटा जाएगा। एक ऐसे शख्स से मौजूदा हुक्मरानों ने हुकूमत इक़्तिदार तो ले लिया, लेकिन एक ऐसे शख्स से उसके खौफ में मुब्तला है जो 2.5 साल से जेल में बंद है, कैद है नाहक। ऐसे शख्स का खौफ जेल में जो कैद तन्हाई में रखा गया है, जिसकी बहनों को भाइयों को भाई से मिलने नहीं दिया जाता, वाटर कैन, और जिसके लोग 26 नवंबर को गोलियां मारी गई, जिसका इलेक्शन चुराया गया। नाज़रीन, आपके मेरे एक दोस्त ने बड़े प्यारे कमेंट सेक्शन में मुझे कहा, आरिफ साहब क्या बात है, आजकल आप खबरें नहीं कम देते हैं। आपने मेरे भाई ठीक असेसमेंट थी, खबरें कम देते हैं। जितनी खबरें आजकल हैं इसका तस्वुर भी नहीं किया जा सकता। लेकिन क्या शहीद अरशद शरीफ की लाहौर पाकिस्तान में होने वाले मुकदमत भूल जाऊं, उसको ऑफेयर कराना भूल जाऊं? खुद 4 दफा ऑफेयर हुआ। बहुत खबरें हैं, लेकिन खंडरात बता रहे हैं अमारत आली शान थी। नाज़रीन, मौजूदा हुक्मरान एक शख्स से इतने खौफजदा हैं, जेल में बंद इमरान खां इन्हें रात को डराता है। खबरें आपको देंगे अगर जिंदगी रही बाफजले खुदा, बाशर्ते जिंदगी, और खबरें ही खबरें होंगी। गोदाम भर गए हैं अब खबरों के। पहले ये कब्रें भर लें, जमीनों की, इंसानों की कब्रें बना लें। मौजूदा हुक्मरान के बारों में इतना ही कहते हैं, उनके लानों वाले में खंडरात बता रहे हैं अमारत आली शान थी। नाज़रीन, मुझे अब इन पे रहम आता है। एक तरफ लगड़ बगड़ चमचे खर्चे जिन्होंने कभी जर्नलिज्म की एबीसी नहीं पढ़ी, वो बहुत आजकल खबरें देते हैं, एस्टैब्लिशमेंट से रिलेटेड देते हैं। जब मैं काउंटर चेक करता हूं तो वो कहते हैं यार ये शाह से ज्यादा शाह का वफादार है। खैर, अब नाज़रीन, पूरे निजाम लपेटने की, यानी कि मौजूदा हुक्मरानों की जो बंद कमरों में से बातें होती थी, हिकमत अमली बनाई जाती थी। कभी ये बात की जाती थी कि सूबे बनाए जाएंगे मजीद, हर रेंज को सूबा बनाया जाएगा। ये मैं नहीं कहता, कुछ लोग कहलवाते थे और कुछ कहते थे और कुछ जरूरत भी है। अब वो ये बातें, पूरा निजाम लपेटने की बातें बंद कमरों से निकलकर बाहर खुद निकलवाई जा रही हैं, खुलकर सामने आ गया है। इस सिलसिले में शहजाद चौधरी, जो अक्सर टीवी पे तजिया निगार आते हैं, काबिल एहतराम, उन्होंने भी मौजूदा निजाम के लपेटने और सारी जिम्मेदारी रजीम चेंज की कर दी। रजीम चेंज कराया किसने? रजीम चेंज के असरात नहीं थे। ग्रोथ रेट 6 पॉइंट कुछ था और अब 3 पॉइंट भी नहीं रहा। गोरख धंधों से करते हो। दूसरी तरफ निगरान वजीर रहने वाले कंवर दिलशाद साहब हमारे दोस्त हैं। 6 साल गालबन इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी रहे। अब वो भी बोल पड़े, हम बोलेंगे तो बोलोगे कि बोलता है, मैं बताऊं कौन किसको कैसे डराता है, जबानबंदी कैसे करवाते हो। खरबों रुपया पिछले 3 साल में किस किस मनी लॉन्डर के जरिए, जो मनी चेंजरों का नाम रखा हुआ, उसके लिए गया। नाज़रीन, आपसे वादा है, फजल खुदा बशर्ते जिंदगी, खबरों के अंबार हैं। मुख्तसर ये लगड़ बगड़ चमचे कच्चे कह रहे हैं कि मौजूदा रजीम चेंज का नुकसान सामने आने लगा। शहजाद चौधरी कहते हैं, उन्होंने कहा माशी सूरत हाल तबाही, सियासी सूरत हाल तबाही, इकानमी तबाही, अमन तबाही, अदलिया तबाही, सहाफत तबाही, जमहूरियत तबाही।
تم قتل کرو کہ کرامات کرو. اور قمر دل شاہ صاحب کی میں بات بتا رہا تھا، وہ لکھتے ہیں محترم موجودہ حکومت نظام دیمک زدہ ہو چکا ہے. پارلیمنٹ، عدلیہ، بیوروکریسی، انتظامیہ اور کابینہ کو عوام کے جذبات کا کچھ احساس نہیں یا ادراک نہیں، لہذا فیصلہ سازوں نے اچھا میں سمجھ رہا تھا کہ عوام کے ووٹ یعنی کہ میں اور آپ کیڑے مکوڑے نا 25 کروڑ وہ کہتے ہیں. فیصلہ سازوں نے فیصلہ کر لیا کہ حکومت اور مستقبل کا نظام تبدیل ہونے جا رہا ہے. موجودہ نظام حکومت کے مستقبل کا کسی کو کچھ علم نہیں. موجودہ نظام حکومت کا کسی کو کچھ علم نہیں، کیونکہ نہ کبھی اس بارے میں کوئی اعلان کرتا ہے ہوا اور نہ ہی نظام اس بات پر یقین رکھتا ہے. کرنا ضروری ہے. ناظرین سمجھتے گئے ہوگے تسی. قمر دل شاہ صاحب فرما رہے ہیں، شہزاد چودھری اور لگڑ بگڑ چمچے کرچے کہہ رہے ہیں. دوسری طرف ایک اور صاحب نے کہا کہ سابق ڈی جی ISI فیض حمید صاحب عمران خان کے بارے میں انہوں نے ان کے وکیل کو کوٹ کیا کہ کوئی گواہی نہیں دی. 2.5 سال رکھ کے 200 سے 300 مقدمے درج کر کے 100 گنڈے بھی کھادے 100 لتر بھی کھادی. کہتا ککڑا کھے اڑائی تے اپنے سر پائی. وہ شخص قید تنہائی میں رہ کے تمہیں اتنا خوف زدہ کر رہا ہے. کبھی لگڑ بگڑ چمچوں کو کہتے ہو، کبھی آپ ایک ٹکر سے لے کے، ایک لفظ سے لے کے، ایک پورے بلیٹن کا رن ڈاؤن سے لے کے، بریکنگ نیوز سے لے کے، پروگرام سے لے کے، پروگرام کے گیسٹ سے لے کے موضوع تک سب کچھ تو انتخاب کرا لیا. اب مان جاؤ تم ہار گئے ہو، لیکن زبردستی اس کو چلانا ہے تو چلاتے رہیں. تانو کی تے سانو کی، سادو کی تے پتو کی. ناظرین بہت گہرا گھاؤ لگائے ہیں، 4 دفعہ پھر ہوا. کچھ انسان سانپوں سے زیادہ زہریلے ہوتے ہیں. ان کے کولو فیل کا تضاد ہے. جب انہیں ضرورت ہوتی ہے پاؤں پکڑ لیتے ہیں، جب ضرورت ہوتی ہے پاؤں سے زمین کھینچ لیتے ہیں. لیکن خیر یہ تو اول سے جب سے کائنات بنی ہے اور شاید جب تک ختم ہوگا یہ رہے گا. سانپ 100 سال بعد بدلتا ہے، کچھ لوگ بدلتے ہیں، گرگٹ میں رنگ بدلتے ہیں. موجودہ نظام کب تک چلے گا یہ تو نہیں مجھے پتا، لیکن جو خبریں آ رہی ہیں یہ کہاں سے آ رہی ہیں یہ مجھے بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے. خیر جس ملک میں ایک وزیر اعظم کو عدم اعتماد لا کر اس کی سیاسی جماعتوں کو مخالفین کے ساتھ جوڑ دیا جائے، جس ملک میں چلتی ہوئی معاشی صورتحال کو اوپر جاتے ہوئے زمین بوز کر دیا جائے، جس ملک میں جمہوریت چھوڑ کر ڈکٹیٹر سے بدترین PDM کی حکومت لائی جائے، جس ملک میں الیکشن چوری کرنے سے لے کے جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روک کر جسٹس جے آفریدی کو چیف جسٹس بنایا جائے، جس میں 26ویں اور 27ویں ترمیم میں جسٹس امین الدین کو عیانی عدالت کا سربراہ بنایا جائے، جس ملک میں 3 دفعہ نواز شریف وزیر اعظم رہے، ضیاء الحق کی پیداوار، وہ اڈیال کوٹ لکھپت جیل میں قید یاسمین راسد 74 سالہ سے ہار جائے اور بھیک میں ایک جال سازی سے اس کے آرو کو چینج کر کے مار پیٹ کر نواز شریف کو ایک سیٹ دی جائے اور وہ قبول کر لے سیٹ جال سازی سے. اس ملک میں سچی خبریں دوں، اس کو بتاؤں کہ چند روز قبل کس اہم شخصیت نے کیا کہا، کون سا نیریٹو پھیلاؤ. کب تک پردوں میں رہ کر لوگوں کے چہروں پہ سیاہی پھینکو گے؟ یہ سیاہی جب پھینکتے تمہارے ہاتھ گندے ہو جاتے ہیں. ناظرین میں نے گزارش کیا ہے قمر دل شاد صاحب کا موجودہ نظام حکومت کے بارے میں مکمل چارج شیٹ ہے، اور اس کے مقاصد کیا ہیں یہ میں نے کہا کہ کھنڈرات بتا رہے ہیں ہمارا تالی شان تھی، جو آج ظلم کر رہے ہیں کل ظلم کا شکار ہوں گے. ناظرین گزشتہ روز سپریم کورٹ میں ایک اہم کیس تھا. نیب کا کوئی پروسیکیوشن یا کوئی صاحب آئے تھے، جسٹس محترم سپریم کورٹ کے مندوب مسرت حلالی صاحب نے کہا کہ کیا بات ہے، ہم نے حکم دیا تھا. انہوں نے کہا آپ نے نہیں سنا، اور انہوں نے کہا ہاں ہم اعلیٰ عدلیہ نہیں رہے. جس میں سپریم کورٹ کے جج صاحب یہ کہیں کہ ہم اعلیٰ عدلیہ نہیں رہے، اس میں غریب آدمی کیا کہوں.
وہ کہہ رہے ہیں نہیں تو مندوہیل صاحب، جسٹس مندوہیل صاحب محترم، 26 اور 27ویں ترمیم نہیں ہونے دینی تھی نا، ہاتھ تو کاٹ دیے۔ صحافیوں نے بھی اتنی تقسیم در تقسیم ہو گئی کہ ہم بکھر گئے، ہمیں بکھر کر آپ نے سچ پر پردے ڈال کر، خبروں پر پردے ڈال کر، جھوٹوں کی فیکٹریاں لگا کر پراپوگنڈا مشینیں شروع کر دی۔ ناظرین، دوسری طرف نواز شریف کے لیے، مریم نواز کے لیے اچھی خبریں نہیں ہیں۔ کل کیا ہوگا مجھے نہیں پتا، سنا ہے چند روز پہلے سی وی دیا گیا ہے کہ اگر موجودہ وزیر اعظم کو تبدیل کرنا ہے تو ساڈے ول بھی نظر رکھو، سانو نہر والے پل اتنے بلا کے ہورے ماہی کتھے رہ گیا۔ ماہی کتھے نہیں رہ گیا، ماہی فیلڈنگ سیٹ کر رہا ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ٹیکنوکریٹ جس کا نظام میں کوئی تعلق ہی نہیں، لیکن انسانی عدالت میں آپ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف وزیر اعلیٰ سہیل افریدی ان کے لیے درد سر بن گیا، ان کی حکومت کو تیش نیش کر دیا، اس نے ان کے نیریٹو کو تباہ کر دیا، انہاں دا بیڑا ہی غرق ہو گیا، ان کے پلے ہی کچھ نہیں رہا۔ دوسری طرف بعض اہم حلقے کہہ رہے ہیں کہ موجودہ سیٹ اپ تحلیل کر کے 3 سال کے لیے کوئی حکومت بنائی جائے گی۔ کل کیا ہوگا مجھے نہیں پتا، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ گڈی لنگ گئی ہے، اب جو ظلم انہوں نے جتنے کرنے تھے کر لیے۔ اس موقع پر نواز شریف صاحب اپنی نواسے کی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ ایئر فورس کے جہاز کے ساتھ دبئی شادی کارڈ دینے گئے ہیں، جبکہ ملک کی صورتحال یہ ہے کہ اس ملک میں کم و بیشتر 2.5 کروڑ سے زیادہ بچے سکول سے باہر ہیں، اور وہ جہاز پر ایئر فورس کی کارڈ دینے گئے ہیں، جو وزیر اعظم 3 دفعہ رہے اور آخر میں فارم 47 والی لسٹ لی۔ اور اسی طرح پاکستان میں رول آف لا نام کی چیز نہیں، دنیا کے ہر انڈیکس میں جمہوریت ہو ہم آخری 4-5 نمبروں میں، عدلیہ ہو آخری 5-4 نمبروں میں، صحافت ہو آخری 5 نمبروں میں، انسانی حقوقی پامالی ہو تو یہ ہماری اوقات ہے۔ خیر، آ جاتے ہیں آج کل شفیع جان صاحب جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ترجمان ہیں، انہیں تنقید کا نشان۔ ہاں، شفیع جان صاحب آپ تو بڑے آدمی ہیں، وزیر ہے، میں تو کمزور صحافی ہوں۔ آپ نے اگر کسی نے گندے آدمی نے گندی بات کی تو آپ کو ویسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، یہ میری رائے ہے۔ میرا خدا دا واسطہ ساڈا نہ کام چکو دینا پائی جی، اسی تے اگے 3.5 سال تو ہر پاسے تیر کھا دے جے، دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی۔ خیر، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ شاہد خٹک MNA دلیر آدمی ہے، بہادر آدمی ہے، بہادروں کی قوم کو عزت کرنی چاہیے، وہ چاہے کسی بھی جماعت میں۔ شاہد خٹک صاحب کا ٹویٹ ہے کہ ایکس پہ پیغام ہے، جن کو ہمارے الفاظ سے تکلیف ہوئی ہے، ان کو بشرا بی بی پر عدت کیس بنانے پر بھی تکلیف ہوئی، کیا علیمہ ہاں، عظمیٰ ہاں، نورین ہاں پر پانی پھینکا اور گھسیٹا، پورے خاندان پر ظلم کرتے ہیں، تکلیف ہوئی۔ ہاں شاہد خٹک صاحب، یہ بات ٹھیک ہے، انہوں نے تو یاسمین راشد 74 سالہ کینسر سروائیول کی سیٹ لی، اس کو جیل میں ڈالا ہوا۔ اندلیب عباس اسی گاڑی میں تھی تو اس نے پی ٹی آئی چھوڑ دی تو اس پہ کوئی 9 مئی نہیں۔ انہوں نے تو صنم جاوید کو بھی رکھا ہوا ہے جیل میں۔ انہوں نے تو خواتین کی جو پامالی کی ہے، اڈیالہ جیل کے باہر جو مناظر ہیں، جو لوگوں کے گھروں میں چھاپے ہوتے ہیں، ایک خاتون کے پاس 6 ماہ کا بچہ تھا، ادھر پولیس نے ریڈ کیا تو پولیس کے تو کیا میں کس سے بتاؤں، سن تو صحیح جہاں میں تیرا افسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غیبانہ کیا۔ اس موقع پر ناظرین، مسلم لیگ نون اور کیا نام ہے آج کل ان کا، پیپل پارٹی، ان کی حکومت ہے۔ ان کے ایک ٹاک شو میں جو گفتگو ہوئی، مندوہیل صاحب تھے اور مسلم لیگ نون کے بھی MNA صاحب تھے۔ یہ مختصر سی لمبی دکھاؤں گا، گفتگو بڑی تہذیب کے دائرے میں ہے، لہذا ہمیں یہ تہذیب سکھاتے ہیں، ہمیں خبریں دینا بتاتے ہیں۔ ایک ٹاک شو میں مندوہیل اور ہمارے نون لیگ کے بھائی دوست کے درمیان جو گفتگو ہوئی وہ سنیے۔ ناظرین، میں یہ تھوڑا سا آگے کر رہا ہوں کیونکہ سخت کچھ نامناسب الفاظ بھی ہیں، لیکن
आप बकवास कर रहे हैं, लग रही है इनको, आप भौंक रहे हैं, आप बकवास कर रहे हैं, आप समझते क्या अपने आप को? आप समझते क्या अपने आप को? थोड़ा सा मैं नहीं बोलूंगा, आप बकवास कर रहे हैं, आप भौंक रहे हैं, लेकिन हमारे मीडिया पर आने पर पाबंदी है, नेशनल मीडिया। प्रोग्राम की सर लाइन पे आप जंगली आदमी हैं, आप बेशरम आदमी हैं, बेशरम आप बेशरम आदमी है, जंगली है। तुम अपनी पार्टी के भी गद्दार हो, बंदर की तरह। तुम अपनी पार्टी के भी गद्दार हो, उसी तरह तुम भी बंदर लग रहे हो, पार्टी के भी गद्दार हो। मेरी पार्टी मुझे फख्र है, हमारे मुनाफिक आदमी हो। पॉइंट कंप्लीट करें जी। जूते पॉलिश करके हिंदुस्तान के एजेंट, माजी में तुम मोदी के यार थे, मेरी बात सुनो, तुम नहीं पता, जूते पॉलिश करके पाँव पड़ के समझ रहे हो लॉलीपॉप डालेंगे तो चुप करेगा सर, बस सर, लॉलीपॉप डालेंगे, तुम्हारा मुंह में लॉलीपॉप डालेंगे, कादर बंदू के साहब आप सर तुम्हारे मुंह में डंडा डालो, आपस में जातियात को छोड़ के सर तुम्हारे बेगैरत आदमी आप बेगैरत आदमी हैं, आप बेगैरत आदमी हैं, आप बेगैरत आदमी हैं, शर्म नहीं आती सर, अपनी उम्र को देखो, बगैरत है, शर्म नहीं आती। नादरीन, हम पे पाबंदी है, काशिफ बासी पे, हारून रशीद साहब पे, सदीक जान पे, शाकिर रहमान पे, इसार राना पे, उज़मा नुमान पे, हबीब अकरम पे, आरफ मीत भट्टी पे, अकबर बाजवा पे और लातेदाद साफियों पर कुछ लोग मुल्क जान बचाने चले गए, क्योंकि हमसे कुछ लोग नाला हैं कि हम उनका कलमा नहीं पढ़ते, हम सिर्फ ये कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। नाज़रीन, खैर ये गुफ्तगू सुनी, ये हमारी आजकल गुफ्तगू हो रही है। हाँ, इमरान खान के लिए उसकी रिहाई तभी होगी, अदालतों से उसे कोई रिलीफ नहीं मिलेगा जब 25 करोड़ आवाम की अक्सरियत मुल्क में रूल ऑफ लॉ किसी एक जमात के लिए नहीं, आइन कानून की हुक्मरानी बेरोजगारी के खात्मे के लिए निकलेगी, तो तब ही मुल्क में बेहतरी आएगी। इसका हल है, निकलो, अदालतों से इंसाफ नहीं मिलेगा। और अब ये हुमायूं मंदोहिल पीटीआई के सेनेटर हैं, ये क्या गुफ्तगू करते हैं, इनकी ज़बान में मैनुअल भी पाकिस्तान का आइन भी और कानून भी मुझे ये हक देता है, और इमरान खान को ये हक देता है कि वो जो दिन मुकर्रर है, जो टाइम मुकर्रर है, उनमें लोगों से बातचीत कर सकते। जब ऐसे भी लोग थे जो भगोड़े भी हो गए थे और सारे थे और उस वक्त वो कॉन्वेंट थे, उनके अपने स्पोक्स पर्सन कहते हैं कि जिन दिनों में वो जेल में होते थे तो 100 से ज्यादा लोग उनसे मिलते थे। मैं शायद ज़िया साहब का एक आर्टिकल था कि उन्होंने कहा था कि मैं जरदारी साहब से मिलने गया था और उन्होंने आर्टिकल में बताया कि काम नहीं मिला, शायद राशिद आर्टिकल के बारे में बयान देते थे। हां, अच्छा, हां, बिल्कुल देते थे, जेल के अंदर से क्या बयान देते थे। लेकिन फर्क है, यहां पे फर्क ये है कि एक लीडर था, उसने कहा था कि ये मुझे छोड़ेंगे नहीं, एक लीडर था वो कहता था प्लीज मुझे छोड़ दो, एक लीडर है वो कहता है मैं नहीं छोड़ूंगा। फर्क यहां है, इस हुकूमत को डर ये है। नहीं नादरीन, वो कमर जवेद बाजवा साहब के जो बारे में उन्होंने अल्फाज कहे मुझे पता है। एक चीफ जस्टिस से, एक आर्मी चीफ से रिजाइन क्यों दिया, ये भी तारीख का हिस्सा है। सुन तो सही जहां में तेरा अफसाना क्या। दूसरी तरफ 8 फरवरी को अपोजिशन ने मुल्क में हड़ताल और पहिया जाम की काल दे दी है। ये तो 10 बंदों से डर जाते हैं। बसंत में कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के लोगों ने, लाहौर के लोगों ने हजारों इमरान खान की तस्वीरों वाली और कैदी 804 वाली लगाएंगे और पुलिस अब घर घर छापा मारेगी, क्योंकि पुलिस का है फर्ज तहफ़्फ़ुज़ आपसे छीनना। गो के पुलिस बनाई इसलिए गई थी कि अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ करे। अब कुछ नजूमियों को, किसी पामिस्टों को ये ड्यूटी लगाई गई है कि आप कहें कि मौजूदा इमरान खान 26 में नहीं आएगा। नहीं, आप बेवकूफ़ हो, तुम्हारी इतनी क्या जुर्रत के ना आए। अब हामिद मीर साहब के एक प्रोग्राम है, क्लिप है, इसमें चंद बातें मलिहा लोधी हैं और मुशाहिद साहब हैं, इनकी बातें करके वीलॉग खत्म करता हूं। आपकी इस बात के कमेंट सेक्शन सारे पढ़ता हूं, कमेंट सेक्शन में राय दीजिएगा। खबरें बहुत है, मैंने कहा लाहौर के इलेक्शन में नवाज शरीफ के हल्के में, मरियम के हल्के में किस तरह कौन सा अफसर गया, किसने आरओ को चेंज कराया, किसने कॉर्डन ऑफ किया, क्या क्या डायलॉग हुए, क्या क्या डायलॉग हुए, बहुत कुछ है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला जल्द आएगा। हामिद मीर का एक प्रोग्राम है जो दहशतगर्दी मारे गए या पता नहीं क्या है, ये भी सुन लें। आदादोशुमार को देखें तो 2025 जो है वो दहशतगर्दों के लिए बहुत बदतरीन साल था। फैक्ट्स बताते हैं कि 2115 दहशतगर्द जो हैं वो मारे गए हैं मुख्तलिफ ऑपरेशंस में, और इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस का भी काफी नुकसान हुआ है, आम शहरी भी मारे गए। लेकिन ये 2011 के बाद जो है बहुत बदतरीन साल था दहशतगर्दों के लिए भी और आम शहरियों के लिए भी। तो आप ये नहीं समझते कि 2024 में दहशतगर्दी में 1950 लोग मारे गए, जबकि इस साल दहशतगर्दी बढ़ी लेकिन दहशतगर्दों की अमवात की तादाद में भी इजाफा हुआ। दहशतगर्दी बढ़ी, गालिबन 25 में ही बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस पे हमला हुआ था, उस पे हमारे जवानों ने जाके उसको निस्तो नाबूद किया, ये भी बात सच है। जो उनका क्रेडिट है
اللہ تعالیٰ جو شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، جو سرحدوں پہ جان و مال کی قربانی دیتے ہیں، ان کے لیے کل بھی تھے، ہم آج بھی تھے۔ سہیل افریدی نے کہا کہ وہ عمران خان کے اسٹریٹ موومنٹ پہ کام کر رہے ہیں، اس سے خوف زدہ ہیں موجودہ حکمران فارم 47 والے جو جیل میں بند ہے، جو 8x8 کے سیل میں ہے، جس کا نام عمران خان ہے۔ ناظرین، بہت باتیں کرنے کی، اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ 2026 میری دعا ہے دنیا میں امن کا ہو، ظالموں کے خاتمے کا شہر ہو، وقت سال ہو، انصاف کا بول بالا ہو۔ کرپٹ اور گندے غلیظ چاہے سرکاری افسر صاحبی جو بھی کرپٹ ہے، اللہ ان کا منہ کالا کرے، ان کا عبرتناک انجام ہو۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔